शब मिराज। जैसा कि आप सबको पता है, आज 26 रजब है और आज पीर का दिन है। आज की जो शाम होगी वो इबादत की रात होती है और इस रात को लोग अपने घरों में भी इबादत का एहतमाम करते हैं, जबकि मस्जिदें भी इस रात को खुली रहती हैं, मस्जिदें सजाई जाती हैं और वहाँ पर भी नवाफिल की सूरत में इबादत का एहतमाम किया जाता है। दरअसल कुरान पाक में जो अल्फाज रिपोर्ट हुए हैं वो शब मिराज के नहीं हैं, वो है इसरा वल मिराज। ठीक है, इसरा का मतलब है रात को चलना या सफ़र करना, और मिराज का मतलब है उठना या बुलंद मुकाम पर जाना। इस रात को बेसिकली दो हिस्सों में तकसीम किया गया है। पहला हिस्सा है इसरा, जिसका मतलब है रात को चलना या सफ़र करना, जो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बुराक पर किया था। दूसरा इसका मायने है मिराज, मतलब बुलंद मुकाम पर जाना, जैसा कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आसमानों में गए थे और बिल आखिर अपने रब से, अल्लाह ताला से मुलाकात की। तो इसके बारे में थोड़ा सा मैं आपको बताता हूँ। इसरा और मिराज रात के सफ़र के दो हिस्से हैं, जो मुसलमानों का ख्याल है कि इस्लामी पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 621 ईस्वी के आसपास एक ही रात में सफ़र किया था। इस्लाम के अंदर इस्लामी उलमा की अक्सरियत का दावा है कि ये सफ़र जिस्मानी और रूहानी दोनों तरह का था। इस्लामी रिवायत का ख्याल है कि इस कहानी का मुख्तसर ज़िक्र कुरान पाक की 17वें चैप्टर में सूरत इसरा के अंदर पाया जाता है, जबकि इस कहानी की तफसीलात हदीस में भी पाई जाती है। इसरा और मिराज को अगर दो हिस्सों में करें तो इसका पहला हिस्सा है इसरा यानी रात का सफ़र, जिसमें हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए बुराक लाया गया था। जिब्रील अलैहिस्सलाम लेकर आए थे। बुराक बेसिकली एक पड़ों वाले घोड़े की तरह होता है, जो घोड़े से थोड़ा छोटा और खच्चर से थोड़ा बड़ा था। इसकी पीठ पर बैठकर हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद अक्सा यानी कि यरूशलेम में वहाँ तक हमारे नबी ने सफ़र किया, जहाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम दीगर अंबिया की रहनुमाई की, जिनमें मूसा अलैहिस्सलाम, ईसा अलैहिस्सलाम भी शामिल थे। तो आपने इनको नमाज में इनकी इमामत की। दूसरा हिस्सा मेराज का है, जिसके दौरान हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आसमानों पर गए, जहां इन्होंने इनफिरादी तौर पर अंबिया को सलाम किया और उनसे मुलाकात की। इसरा जो सफ़र किया था हमारे नबी ने, उसके दौरान आपने तमाम अंबिया की इमामत कराई यरूशलेम में। फिर मेराज पर जब आप तशरीफ़ लेकर गए आसमानों के ऊपर, वहाँ आपने अलग अलग आसमानों पर अलग अलग अंबिया से मुलाकात की, उन्हें सलाम किया और बिल आखिर अल्लाह ताला से बात की। यही वो वक्त था जब हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 50 नमाज़ें तोहफे में दी गई और हमारे नबी इन्हें लेकर, आपने कुछ नहीं कहा अल्लाह से, आप राज़ी रहे अल्लाह के हुक्म के ऊपर। आपने कहा ठीक है। फिर मूसा अलैहिस्सलाम आपको मिले और उन्होंने कहा कि नहीं, ये बहुत ज़्यादा है, आप वापस जाएं। उसका जिक्र मैं अभी आगे करता हूँ। इसरा और मिराज के वाक़यात का मुख्तसर कुरान मजीद में तज़किरा किया गया है और फिर अहादीस में मज़ीद तौसीह और तशरीह की गई है। अब हम बात करते हैं कुरान मजीद में इसरा और मिराज के बारे में जो आया है, उसका मैं आपके सामने रखता हूँ। कुरान मजीद के अंदर 17वें चैप्टर में सूरह इसरा का नाम इसरा के नाम पर रखा गया है और पहली आयत में मुख्तसर तफसील है, बाद की आयत में भी कुछ मालूमात मौजूद है। और बाज़ उलमा कहते हैं कि सूरह नजम की एक आयत में इसरा और मिराज के बारे में भी मालूमात मौजूद है। तो चलिए सूरत इसरा की पहली आयत से हम शुरू करते हैं, जिसका मैं आपको तर्जुमा भी बताता हूँ। पाक है वो ज़ात जो रातों रात अपने बंदे को मस्जिद हराम से दूर की मस्जिद तक ले गया। दूर की मस्जिद यानी यरूशलेम में बैतुल मुक़द्दस, जिसके गिरदोनवाह में हमने बरकतें रखी हैं ताकि हम इन्हें अपनी निशानियों में से कुछ दिखाएं। बेशक वही सब कुछ समझने वाला, सुनने वाला और देखने वाला है। फिर इसकी मज़ीद आयत सूरत इसरा की, हमारे नबी से अल्लाह ताला ने फरमाया, ए नबी याद करो जब हमने तुमसे कहा कि यकीनन तुम्हारा रब लोगों को घेरे हुए है और जो चीज़ हमने आपके लिए दी है, इसको और कुरान में मज़कूर लानती दरख्त को लोगों के लिए आजमाइश के लिए बनाया है। हम इन्हें तंबिया करते रहते हैं, लेकिन इससे इनकी मुखालफत में बहुत ज़्यादा इजाफा होता है। मज़ीद अब सूरह नजम की कुछ आयत में अल्लाह ताला ने फरमाया,
اور اس نے یقیناً اس فرشتے کو دوسری بار اترتے دیکھا. کس نے؟ ہمارے نبی نے دیکھا جبریل علیہ السلام کو 7ویں آسمان میں انتہائی حد کے لوٹ ٹری پر، جس کے قریب ابدی رہائش کا باغ ہے، جبکہ لوٹے کا درخت آسمانی شانوں سے مغلوب تھا. نبی کی نظر کبھی بھٹکی نہیں اور نہ ہی اس پر پہنچی ہے. اس نے یقیناً اپنے رب کی کچھ بڑی نشانیاں دیکھی ہیں. یہ ہمارے نبی کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورہ نجم کے اندر. ٹھیک ہے، آیت نیچے مینشن آ جائے گی، آپ خود بھی جا کر پڑھیے گا. اب اگر بات کریں احادیث میں جو اس کا حصہ ملتا ہے اس کے بارے میں ہم بات کرتے ہیں. اسرا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مکہ سے سب سے دور عبادت گاہ تک سفر کا حصہ ہے. حالانکہ اس شہر کا واضح طور پر ذکر نہیں کیا گیا. سفر کا آغاز اس وقت ہوا جب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مکہ کی مسجد الحرام میں تھے اور جبریل علیہ السلام ان کے پاس آئے اور براق کو لے کر آئے، جو انبیاء کا روایتی آسمانی پہاڑ ہے. اس پر انبیاء سفر کیا کرتے ہیں. براق محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سب سے دور عبادت گاہ تک لے گیا. محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے براق کو باندھا اور نماز ادا کی، جہاں خدا کے حکم پر جبریل نے ان کا امتحان لیا. انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جبریل میرے پاس شراب کا برتن، پانی کا برتن اور دودھ کا برتن لائے اور میں نے دودھ کا انتخاب کیا. جبریل علیہ السلام نے کہا، آپ نے فطرت کا انتخاب کیا ہے. اب اس سفر کا دوسرا حصہ یعنی معراج. جبریل علیہ السلام نے معراج، ایک عربی لفظ جس کا لفظی معنی سیڑھی ہے، لیا. اس سے آسمانوں پر لے گئے، جہاں انہوں نے آسمان کے 7 مراحل کا دورہ کیا اور اس سے پہلے کہ انبیاء جیسے ابراہیم علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام، عیسیٰ علیہ السلام سے گفتگو کی. پھر محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سدرۃ المنتہا لے جایا گیا، 7ویں آسمان پر ایک مقدس درخت جس سے جبریل کو گزرنے کی اجازت نہیں تھی. تو پھر اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب کو، اپنے پیغمبر کو وہاں بلایا اپنے پاس اور 50 نمازوں کا تحفہ دیا. تاہم موسیٰ علیہ السلام جب آپ واپس آئے، آپ تو لے آئے تھے 50 نمازیں، تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ نہیں، یہ نہیں پڑھیں گے، آپ واپس جائیں اور تھوڑی کم کروائیں. تو یہ کم ہوتی گئی ہوتے ہوتے 5 رہ گئی. تو موسیٰ علیہ السلام نے پھر کہا کہ یا رسول اللہ، نہیں، یہ نہیں پڑھیں گے، آپ جائیں اور مزید کم کروائیں. تو پھر ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، نہیں، اب مجھے شرم آتی ہے، میں اس پر شکر گزار ہوں جو اللہ تعالیٰ نے مجھے اور میری امت کو یہ 5 نمازوں کا تحفہ دیا ہے. معراج کے دوران جو کچھ ہوا اس کے بارے میں مختلف بیانات ہیں، لیکن زیادہ تر روایتوں میں ایک جیسے عناصر ہیں. محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جبریل فرشتے کے ساتھ آسمان پر چڑھے اور آسمان کے 7 درجوں میں سے ہر ایک پر ایک مختلف نبی سے ملاقات کی. پہلے آدم علیہ السلام، پھر عیسیٰ علیہ السلام، پھر یوسف، پھر ادریس، پھر ہارون، پھر موسیٰ، آخر میں ابراہیم علیہ السلام. یہ تھوڑا مختصر سا میں نے آپ کو بتایا ہے اسرا والمعراج کے بارے میں، کہ جس رات ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سفر کیا تھا. آج 26 رجب ہے، پیر کا دن ہے. مغرب کے بعد یہ تاریخ بدل جائے گی، 27 رجب ہو جائے گی. تو مغرب کے بعد لوگ اپنے گھروں میں عبادت کا اہتمام کرتے ہیں، مسجدوں میں بھی عبادت کا اہتمام ہوتا ہے، کھانے وغیرہ لوگ بناتے ہیں، ایک دوسرے کو کھلاتے ہیں، جو کہ اچھی بات ہے. اب بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ یہ بدعت ہے. دیکھیں، بدعت نہیں ہے. ہاں ٹھیک ہے، آپ ہر رات عبادت کر سکتے ہیں، کوئی ایک دن مقرر کرنا ضروری نہیں ہے. لیکن جو لوگ نفلی عبادت نہیں کرتے، اگر وہ اس رات کو عبادت کر رہے ہیں تو میرا نہیں خیال کہ اس کو بدعت کہنا چاہیے. کیونکہ ایک بندہ عبادت کرتا ہی نہیں ہے، اس کو بھی موقع مل جاتا ہے اس رات. آپ دیکھتے ہیں مسجدوں میں بھی رش ہوتا ہے کافی، جبکہ باقی دنوں میں ایسا نہیں ہوتا. تو بجائے کوئی انسان اگر فلم دیکھ رہا ہے، مووی دیکھ رہا ہے، اس کی بجائے وہ نفلوں میں عبادت میں اپنی رات گزار دیتا ہے، تو اس کو بدعت کہنا میرا نہیں خیال کہ مناسب ہے. باقی ہر کسی کا اپنا جو ہے وہ اوپینین ہے اس بارے میں. میں کوئی مفتی نہیں ہوں، پتہ چلے کوئی مفتی میرے پہ فتویٰ ٹھوک دے، تو میں اس پر اب زیادہ بات نہیں کرتا. میرا مقصد تھا آپ کو بتانا اسرا اور معراج کے بارے میں. احادیث جتنی بھی ہیں نیچے میں نے مینشن کر دی ہیں، آپ خود بھی پڑھ لیجئے گا. قرآن پاک میں جہاں اس کا ذکر آیا ہے وہ بھی میں نے مینشن کر دیا ہے.